اور کراچی کا ایک مولوی ہے طارق مسعود اس کا نام ہے, اور عمرو ایار ورگا ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ہے, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਚੰਗੀ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਕੋਟ ਕਿਰਲੀ ਵਰਗਾ ਉਹਦਾ ਕੱਦ ਹੈ, ਉਹ ਐ ਚਵੜਾ ਮਾਰਦਾ ਹੈ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਜੋ ਜਾਣਦਾ ਬਾਂਦਰ ਹੈ ਨੱਚਣ ਡਿਆ, ਹੁਣ ਬੰਦਾ ਕਰੇ ਕੀ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਕੀ, ਇੱਥੇ ਜੋ ਮਿਰਜ਼ੇ ਪਲੰਬਰ ਜੋ ਅੰਨੀ ਪੀ ਆਉਂਦੀ ਕੁੱਤੀ ਚੱਟੀ ਆਉਂਦੀ, ਨਿੱਕੇ ਮੋਟੇ ਵੱਡੇ ਛੋਟੇ ਕਾਲੇ ਪੀਲੇ ਕੁੱਤੇ ਬਿੱਲੇ ਸਾਰੇ ਲੱਗੇ ਬੈਠੇ ਜੇ, ਉਹ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਸੁਣ ਲਿਆ ਕਰੋ, ਚਵਲ ਜਾਣਦਾ ਜੇ, ਇਹ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੰਦਰਾਂ ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮਜ਼ਾਰਾਂ ਤੇ ਜਾਣ ਨੂੰ ਸ਼ਿਰਕ ਕਹਿੰਦਾ, ਇਹਦੀ ਆ ਔਕਾਤ ਜੇ, ਬਸ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਹੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਖਾਂਗਾ, ਪਰਲੇ ਦਰਜੇ ਦੀ ਚਬਲ ਜੇ। इन्हें जनाब अली आखे जी देवबंदियों भाभियों में फ़र्क यह है कि बरेलवी तीजा सातवां दसवां करते हैं और देवबंदी नहीं करते हैं। मैं क्या मेरा पुत ये गल नहीं, ये तेरे जेडे बुजुर्गां लिखे ही ना, ये हिफ्ज़ुल ईमान दे अंदर, ये सिराते मुस्तकीम दे अंदर जेले असी कढ़ के सारिਆਂ ਨੂੰ ਵਿਖਾਇਆ ना भी तुहाडे प्योवां आ लिखिया है, ते तेरियां चीकां फिर आसमान ते जानियां, ते फिर तू कहना है मौलवी फिरका वारियत करता है। फिरका वारियत नहीं, तेरे प्यो दे करतूत पिया दसना। मेरे प्यो दा नाम अहमद रज़ाई। अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मोअज़्ज़ज़ सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बरेलवियों का एक खतीब है मुफ्ती समर अब्बास अत्तारी, जो कि इंतहाई बद अखलाक शख्स है। आपने उसकी गुफ्तगू सुनी। इसने जो बातें मुफ्ती तारिक मसूद साहब के मुताल्लिक़ की हैं वो तो हम अल्लाह की बारगाह में छोड़ते हैं, अल्लाह ताला ही उससे इसका हिसाब लेगा। हाँ, अलबत्ता उसने जो ये कहा है कि अहमद रज़ा ख़ान हमारा बाप है, इस पर हम 7 हवालाजात पेश करेंगे अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी की सिर्फ एक किताब मलफूजात से, और हम इसको बतलाएंगे कि तुम्हारे बाप की क्या हकीकत है और तुम्हारी क्या हकीकत है, और अगर तुमने वाकई अपनी माँ का दूध पिया है तो हमारे इन हवालाजात के जवाब देना। नंबर 1, तुम्हारे बाप अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी ने कहा कि रसूल कोई शहीद नहीं हुआ, मलफूजात सफ़ा नंबर 361। हालांकि कुरान पाक में वाज़े तौर पे लिखा हुआ है कि रसूल शहीद हुए। सूरह बकरा आयत नंबर 87 देखें आप, कि कुछ रसूलों को जुटलाया गया और कुछ को शहीद किया गया। इससे मालूम हुआ कि अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी तुम्हारा बाबा कुरान पाक से भी जाहिल था। नंबर 2, अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी ने कहा कि एक लड़की थी जिसको मिर्गी के दौरे पड़ते थे, उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस लड़की के सीने पर हाथ मारा। हम कहते हैं कि अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी ने यह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बदतरीन झूठ बोला है। मुफ्ती समर अब्बास अत्तारी हो या कोई और बिदती हो, वो कोई ऐसी हदीस नहीं ला सकते जिससे ये बात साबित होती हो कि रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी भी लड़की के सीने पर हाथ मारा हो। अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी ने कहा अपने एक किसी दोस्त के बारे में कि उनके नमाज जनाजा पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ लाए थे, और आखिर में कहता है अल्हम्दुलिल्लाह वो नमाज जनाजा मैंने पढ़ाई थी। सुबहान अल्लाह। और अगर तुझे मालूम था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर आए हुए हैं तो तुम्हें चाहिए था कि खुद पीछे दफा हो जाते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगे करते। और अगर तुम कहो कि तुम्हें मालूम ही नहीं था तो फिर खुद ही तुमने कहा कि जो अल्लाह का वली होता है हर चीज उसकी निगाह में होती है, बल्कि यहाँ तक लिखा कि कोई पत्ता भी सब्ज नहीं होता मगर आरिफ की निगाह में। तो इससे मालूम हुआ कि अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी वो वली नहीं था। फिर इसने कहा जी कि वो बरकात अहमद जो था उसकी जब कब्र में उतरे तो वहां से ऐसी खुशबू महसूस हुई जो हमें रोज़ा अक़दस पर महसूस हुई थी। यानी उसने अपने उस पता नहीं कौन आदमी था उसके कब्र की खुशबू को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े की खुशबू के साथ मिला दिया कि वो वाली खुशबू यहाँ महसूस हुई। हम कहते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिसमें अतहर की खुशबू हो या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अतहर की खुशबू हो, पूरी दुनिया की खुशबुएं मिलकर उसका मुकाबला कतई नहीं कर सकते। अगला वाला सुनिए, नंबर 5। अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी ने एक बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं इब्ने हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैह, उन पर झूठ बोलते हुए लिखा कि उन्होंने कहा कि फुज़लात शरीफा की तहारत साबित नहीं। हालांकि अल्लामा इब्ने हजर अस्क़लानी ने फतहुल बारी में फुज़लात शरीफा की तहारत को साबित किया है, ना कि उन्होंने इनकार किया। और अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी ने उलट ही बात करके उनके ऊपर झूठ बोल दिया।
آگے چلیے، ایک طرف احمد رضا خان بریلوی کہتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جمیع صفات کمالیہ میں تمام عالم سے متفرد ہیں، اور یہی احمد رضا خان بریلوی اسی کتاب میں دوسری جگہ کہتا ہے کہ شیخ مرید سے جدا نہیں، ہر آن ساتھ ہے۔ ہمارا مفتی سمر عباس عطاری سے یہاں پر یہ سوال ہے کہ تمہارے نزدیک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ موجود ہیں، ہر کسی کے ساتھ ہیں، اور دوسرے تم یہ بھی کہہ رہے ہو کہ شیخ مرید سے کبھی جدا نہیں ہوتا، اس کے ساتھ ہی رہتا ہے، یعنی حاضر ناظر کی صفت میں تم نے پیروں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ملا دیا، اور ایک طرف کہہ رہے ہو ان کا کوئی شریک نہیں، دوسری طرف کہہ رہے ہو کہ شیخ آپ کی اس صفت میں شریک ہے۔ تمہاری کون سی بات اور کون سے عقیدے کو صحیح سمجھا جائے؟ اگر ساتواں والا سنیے جی۔ اچھا، آپ نے سنا کہ یہ بار بار کہتا ہے احمد رضا بریلوی اور اس کے ماننے والے کہ اسماعیل دہلوی نے یہ گستاخی کر دی، یہ گستاخی کر دی، تقویت الایمان سے یہ ایک لمبی کتار دکھاتے ہیں گستاخیوں کی، اور دوسری طرف کسی نے اس سے پوچھا کہ تم اسماعیل دہلوی کو کافر کہتے ہو؟ کہتا ہے اس کا معاملہ یزید کی طرح ہے، کوئی کہے تو ہم روکیں گے نہیں، خود نہیں کہیں گے۔ اس سے معلوم ہوا کہ احمد رضا خان بریلوی اسماعیل دہلوی کو کافر نہیں کہتا تھا۔ ہم یہاں پر ان سے سوال کرتے ہیں کہ اگر اسماعیل دہلوی کی کتاب میں گستاخی موجود تھی تو احمد رضا بریلوی اس کو کافر کیوں نہیں کہتا تھا؟ اگر اس کی کتاب میں گستاخی موجود نہیں ہے تو پھر بعد کے بریلوی ان کو کافر کیوں کہتے ہیں؟ پھر احمد رضا خان جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی جاننے کے باوجود بھی اس کو گستاخ نہیں کہہ رہا، مفتی سمر عباس عطاری اور ان کے دیگر لوگ احمد رضا بریلوی پر کیا حکم لگائیں گے؟ ہم ان کو ساتھ یہ بھی دکھلا دیں کہ یہ احمد اتنا جھوٹا آدمی تھا، یہ بھی کہتا تھا کہ اللہ رسول کی شان میں گستاخی کرنے والے کو ضرور کافر کرا دیا جائے گا۔ اور بندہ پوچھے تقویت الایمان میں جب تمہارے نزدیک گستاخی ہے تو پھر اسماعیل دہلوی کو تم کافر کیوں نہیں کہتے؟ اور ہاں ساتھ یہ بھی سنو، پھر ایک جگہ اس نے یہ بھی احمد رضا نے کہا کہ جو اچھا انہوں نے پھر کیا کہانی، جب اس بات پہ پھنس جاتے ہیں نا پھر یہ اور کہانی کراتے ہیں، اور جی اس کی توبہ مشہور ہو گئی تھی۔ توبہ کا کوئی تحریری ثبوت کوئی نہیں، تقریری ثبوت کوئی نہیں، کوئی ثقہ راوی کوئی نہیں، بس ایسے ہی اس نے ایک جھوٹی کہانی چھوڑ دی۔ اگر توبہ اس نے کی بھی ہے، تم نے خود لکھا کہ رسول اللہ کی توہین جو کرے اس کی توبہ قبول نہیں ہوتی، تو جب اس کی توبہ قبول نہیں تو تم نے اس کی بنیاد پر اس کو کافر کہنے سے رجوع کیوں کیا؟ تم کیوں رکے ہو؟ مفتی سمر عباس عطاری، آج کے دن تمہارے لیے اتنا ہی کافی ہے، اگر تم واقعی ایک سچے بریلوی ہو ان باتوں کے جواب دو، اور تم دے تو سکتے نہیں، ورنہ زبان بند رکھو۔ احمد رضا خان بریلوی اور نعیم الدین مراد آبادی، احمد یار خان نعیمی کے ایسے حوالے پیش کریں گے کہ تمہارے کانوں سے دھواں نکل آئے گا۔